आज हम बात करेंगे सूरह जासिया के बारे में। जासिया जासिया जी, ये जो है कुरान करीम की 45वें नंबर की सूरत है, तदवीनी एतबार से जी, नुजूल के एतबार से इसका 65वां नंबर है। अच्छा, इससे पहले 64 सूरतें उतर चुकी थी जी, ये फिर 65 नंबर पे जी फिर ये सूरत उतरी है। लेकिन तदवीनी, तदवीनी का मतलब किताबत में जो लिखी गई है, 45वीं 45वां नंबर इसका, क्योंकि नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व ताला बतला दिया करते थे कि इस सूरत को कहाँ रखना है, इस आयत को कहाँ रखना है। अच्छा, इसलिए उसी एतबार से वो रखे जाते थे जी जी। तो लिहाजा इसकी तदवीन और इसकी नजूल दोनों अल्लाह की तरफ से हैं। माशाल्लाह, तो ये 45वां नंबर इसका तदवीनी एतबार से। जासिया का माना होता है घुटनों के बल बैठना, जैसे तशहुद में बैठते हैं जी हाँ। तो ये असल में मंजर कशी अल्लाह ने की है अहले जहन्नुम की, कि कल रोज़े क़्यामत में अहले जहन्नुम अल्लाह की हैबत जलाल और जहन्नुम के अज़ाब और अपने मासियत का ख्याल ला के उन पर ऐसा दहशतारी होगी कि वो खड़े नहीं हो पाएंगे और घुटनों के बल गिर जाएंगे। और अच्छा। उस वो मंजर कशी की है कि इतना उन पर दहशत और खौफ तारी होगा कि ज़ाहिर दुनिया में जो कुछ किया अब उसका बदला यहाँ मिलने वाला है जी। तो उस खौफ में बैठेंगे, तो उसको जासिया कहते हैं। जासिया, तो इसका इसका नाम जासिया है, सा के साथ, सीन के साथ नहीं, सा के साथ जासिया जी। तो ये सूरत है और इसमें जो है ये मक्की सूरत है और इसमें 37 आयात हैं, 37। अच्छा, और सूरत हुई, छोटी सूरत है जी। और अजीब व गरीब इसमें मजामीन है। इसमें निसियान आज़म का जिक्र है, निसियान भूल जाना। तो क्योंकि इसमें एक निसियान आज़म का जिक्र है, एक वो निसियान जो मखलूक की तरफ से अल्लाह के बारे में हुआ, एक वो निसियान होगा जो खालिक का निसियान कल रोज़े क़्यामत में ज़ाहिर होगा, यानी वो मखलूक खुदा जिन्होंने दुनिया में रह के दुनिया के बनाने वाले को भुला दिया जी। और अल्लाह का ख्याल ना रखा और अल्लाह की जो है के कलाम का इस्तेज़ा किया, अल्लाह के नबियों का मजाक उड़ाया और अपने मासियत गुनाह की दलदल के अंदर फंसे रहे जी। और कुफ्र और शिर्क की गंदगी के अंदर जो आलूदा रहे ये लोग और खुदा को भुला बैठे। तो ज़ाहिर दुनिया में इंसान छोटी मोटी बहुत चीज़ें भूलता है, लेकिन ये बहुत बड़ी भूल है कि ममलूक अपने मालिक को भूल जाए, बिल्कुल मरजूक अपने राजी को याद न रखे, मखलूक अपने खालिक का पता न ढूंढे, तो ये निसियान बहुत बड़ा निसियान है। तो ये वो निसियान आज़म जिसका जो असर ज़ाहिर होगा कल रोज़े क़्यामत में कि अल्लाह तबारक व तआला उसके बदले में अपना निसियान ज़ाहिर करेंगे और कहेंगे वकील अल यौम ननसाकुम, उनसे कहा जाएगा, अल्लाह कहेंगे आज के दिन हमने भी तुम्हें भुला दिया, हमने भी तुम्हें ताक़े निसियान में डाल दिया, कमा नसीतकुम लिखा योमिकुम हाजा, जैसे तुमने ताक़े निसियान में डाल दिया था आज के दिन की मुलाकात को। जैसे कतैसा, जैसा कतैसा जो है ना जी, टिट फॉर टैट जो है ये वो बार है जी। तो ये तो अल्लाह उस वक्त ये अपना निशान, हालांकि अल्लाह को तो कोई निशान नहीं होता जी, लेकिन इनके निशान के मुकाबले में ये उनवान इख्तियार किया जाएगा जैसे तुम मुझे भूले थे आज मैं तुम्हें भूल गया हूँ, और क्या मतलब तुम्हें जहन्नुम की आग को झोंक के अब मैं भूल जाऊंगा कि तुम्हें निकालना है कि नहीं। और इसके बाद आगे फरमाया कि फिर यह कि तुम्हें ना तो निकाला जाएगा और ना तुम्हारी तौबा कबूल की जाएगी, मतलब तौबा करने का भी मौका अब नहीं दिया जाएगा। ये गोया कि जमीन के ऊपर जब हैं तौबा करने का भी मौका है और खुदा को पुकारने याद करने का भी मौका है, लेकिन जब ये मौका निकल गया तो अल्लाह फरमाते फिर ना तो तुम्हें निकाला जाएगा उस जहन्नम से और ना तुम्हारी तुम्हें तौबा कबूल करने का मौका दिया जाएगा। ये वो निसियान है, इसको निसियान आज़म कहा जाता है कि दुनिया का निसियान उसका बदला आखिरत में इस तरह जाहिर होगा। तो हजरत आज ही का दिन है, आज बिल्कुल यही है हमारे पास, आज ही का दिन है तौबा करने के लिए, तौबा करने के लिए बिल्कुल, पता नहीं अल्लाह को कौन सी बात पसंद आ जाए, बात पसंद आ जाए, किस अदा पे अल्लाह राजी हो जाए जी। तो और फिर यह है कि इसमें सदाकत कुरान का दावा है कि कुरान करीम एक सच्ची और सादिक किताब है जी। जाहिर कि कुरान पर जब ईमान आएगा तो जो है वो पैगंबर कुरान पर ऑटोमेटिकली ईमान आएगा, क्योंकि कुरान को मानेगा तो कुरान तो नबी को मानने की बात कर रहा है, क्योंकि एक इल्मी कुरान एक अमली कुरान जी। तो इल्मी कुरान आप दो गत्तों वाले कुरान से हासिल करें जी, अब अमल कैसे करें, तो चलते फिरते कुरान को देखें कैसे वो चलते हैं, वैसे चल के देखें, जैसे वो उनकी नशीसो बरखास्त है वैसे करके देखें, तो गोया कि उनके किरदार और अवतार जो है और अखलाक और किरदार के सांचे के अंदर ढलते चले जाएँ, तो वो एक चलता फिरता कुरान है। तो सदाकत कुरान का दावा किया और 5 अकली दलाइल पेश किए हैं और 1 नकली दलील पेश की है। अच्छा, तो ये और फिर दीगर मजामीन के ज़रिए से इस दावे को साबित फरमाया और उन लोगों का जिक्र किया जिन्होंने दुनिया में कुरान का मजाक उड़ाया, कुरान की आयात उतरी उनका मजाक उड़ाया, पैगंबर का मजाक उड़ाया, उनको कभी जादूगर कहा, कभी मजनून कहा, कभी साहिर कहा, हैं ये दीवाना मजनू कहा कभी, तो इस तरह की उन्होंने तशीनी की और ठट्ठे किए जी, उनके बताए अकीदों पर ठट्ठा मजाक उड़ाया।
تو کل روز قیامت میں یہ مذاق جو ہے یہ ان کو لپیٹ لے گا عذاب بن کے, اور یہی مذاق جو ہے ان کے گلے پڑ جائے گا اور وہ ہولناک آگ کے اندر گرائے جائیں گے. یہ حقیقت جو ہے اس صورت کے اندر بیان کی گئی ہے. اور جہاں تک اس کے فضائل و فوائد کا تعلق ہے تو اس کے اندر جو ایک جو ہے بہت زبردست فائدہ ہے کہ بچوں کی حفاظت کا. جی, کہ بچے آپ چاہتے ہیں گھر سے باہر بھی جاتے ہیں, گھر میں بھی ہیں, اسکول بھی جا رہے ہیں, مدرسے جا رہے ہیں, سفر پہ جا رہے ہیں, تو بچے ہمارے محفوظ رہیں ہر طرح کی ظاہری بات نہیں آفت سے, اس میں اس صورت میں زبردست تاثیر ہے. یعنی ہاں, یہ روزانہ ایک مرتبہ اس صورت پڑھ کے بچوں کے لیے دعا کر لیں, اگر ان پہ دم کر سکتے دم کر لیں, پانی پلا سکتے ہیں پانی پلا دیں, تو بچے جو ہے کہیں بھی ہوں گے آپ کی نگاہوں سے دور ہوں گے لیکن اللہ کی نگاہ کے اندر ہوں گے اور اللہ اپنی حفاظت کے دامن میں رکھے گا. بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات. اور یہ آج کل تو ماں باپ کے لیے ایسے ہی, یہ تو چاہیے, نیندیں اڑ جاتی ہیں, نیندیں اڑ جاتی ہیں, بچے گھر میں نہیں ہیں, ہاسٹل میں ہیں یا دوسرے شہر میں, دوسرے شہروں میں ہیں. جی, ورنہ آج کل لوگ بچے اسکول چھوڑ کے ایک دفعہ کو تو مطمئن ہو جاتے ہیں, یہ پتہ نہیں اسکولوں کے اندر بھی کیا ہو رہا ہے, کہاں اسکولوں میں محفوظ, یا امریکہ جیسے محفوظ اسکولوں میں بھی فائرنگ ہو جاتی ہیں. بالکل, اور کیا زندہ بچے گئے اور کس حال میں آتے ہیں, تو یہ حالات ہیں. تو آدمی کسی وقت اطمینان نہیں رکھ سکتا, رات کو سویا اور سلایا بچوں کو صبح کیا ہوگی یہ خدا ہی جانتا ہے. تو اللہ نے اس صورت میں یہ تاثیر رکھی کہ روزانہ اس کی تلاوت اس نیت سے کریں کہ میرے بچے ہر آفت سے محفوظ رہیں, کیونکہ آفت تو نگاہوں کے سامنے بھی آ سکتی ہے. جی ہاں, کیوں آفتوں کو روکنے والے ہم نہیں, ایک اور ذات ہے. جی, جب اس ذات کے حوالے کر دیا تو بچے محفوظ. یہ ایک زبردست کا بہت بڑی, بہت بڑی بات ہے. پاکستان سے ماں باپ نے بچوں کو یہاں بھیجا ہے, وہ ان کے لیے کتنی کام کی بات ہے, کام کی بات ہے. خود پاکستان کے اندر لوگوں کی حالت کیا ہے, وہاں وہاں بچوں کے جو واقعات صبح شام ہم دیکھتے ہیں, تو یہ سورج جو ہے یہ عجیب حفاظت ہے. واہ واہ, بہت. اور دوسرا اس کے اندر یہ ہے کہ دشمن کے لیے اس کے اندر زبردست وہ ہے کہ اگر دشمن جو ہے ایسا ہے کہ جو پیچھا نہیں چھوڑتا ہے, جی, اور پریشان ہو گیا انسان کہ یار چھٹکارا نہیں, اور ہے طاقتور, کچھ بگاڑ بھی نہیں سکتے, تو 41 مرتبہ کا ختم کریں اس کا. اچھا, ہاں ایک ہی مرتبہ کافی ہوگا, 41 مرتبہ ایک بندہ پڑھ لے, جی, یا چند لوگ مل کے پڑھ کے, جی, دعا کر لیں, اللہ تبارک و تعالی دشمن سے چھٹکارا دے دیں گے. یہ یعنی ایک سے دو دن نہیں ہوں گے انشاءاللہ, اتنی زبردست چیز. کیونکہ اس میں اللہ نے جس طرح دشمنوں کو جھنجھوڑا ہے, جی, یعنی جو اللہ کے دشمنوں کو جس طرح جھنجھوڑا ہے, وہ اس کے اندر مضامین دیکھنے والے ہیں. جی, یہ وہ سورت یاسین ہے, یہ اس کے اندر تاثیر ہے. اور چھوٹی سورت ہے, چھوٹی سورت ہے. جی, اور ایک اس میں تاثیر یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ بستر مرگ پر ہے اور بالکل اس کے جان کنی کا وقت ہے, جی, لیکن اس کی روح نکل نہیں رہی ہے, عجیب کشمکش میں تکلیف میں مبتلا ہے, تو سورت یاسین اس کے پاس بیٹھ کے تلاوت کرے. اس کے لیے سورہ یاسین بھی پڑھی جاتی ہے اور سورتیں پڑھتے ہیں, دخان بھی پڑھتے ہیں. سورہ جاسیہ کے اندر بھی یہ تاثیر ہے کہ وہاں بیٹھ کے جو اس کی تلاوت شروع کر دی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سکون کے ساتھ جو ہے اس کی روح کو قبض کر لیتے ہیں. تو یہ اس کا نفع ہے. مرنا تو ہے, جی مرنا تو ہے, وہ یقینی ہے بالکل. تو یہ, اور باقی جہاں تک خواب میں تعبیر ہے تو اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس خواب دیکھنے والے کو زہد و تقویٰ عطا فرمائیں گے اور خاشعین میں اس کو شامل کریں گے, یعنی اللہ سے ڈرنے والوں میں سے ہوگا یہ. یہ اس کو معافی ہو گئی ہے, تو معافی ہو گئی اس کی. جی, اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو جو آخرت کے عذاب سے بچائیں گے, اور دنیا میں جو بھی نیکی کرے گا اس کی نیکی کو یہ اللہ قبول کریں گے, اور گناہ جس گناہ سے بھی معافی اور ندامت کرے گا اللہ اس کو معاف کرے گا.